वेलकम बैक। यू आर वाचिंग लर्न विद सिद्रा। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने कभी सोचा है कि जो बातें हम उर्दू में फर बोलते हैं वही बातें अगर हम इंग्लिश में रवानी से फर बोलें तो सोचें कैसा लगेगा। ना कोई झिझक ना कोई डर, बस खुद एतमादी के साथ अपनी बातें करते रहना, दूसरों के साथ गुफ्तगू में शामिल रहना। तो आइए आज के इस दिलचस्प सेशन में हम सीखते हैं वो रोज़मर्रा के जुमले जो आप, मैं, हम सब अपनी डेली कन्वर्सेशन में फर बोलना चाहते हैं। तो चलिए आज की स्पीकिंग प्रैक्टिस का आगाज़ करते हैं। अपना लहजा ठीक रखो। माइंड योर टोन। माइंड योर टोन। अपना लहजा ठीक रखो। अपने अल्फाज सोच समझकर चुनो। माइंड योर वर्ड्स। माइंड योर वर्ड्स। अपने अल्फाज सोच समझकर चुनो। रास्ते में पानी है, ख्याल से चलना। माइंड योर स्टेप, देयर इज वाटर ऑन द फ्लोर। माइंड योर स्टेप, देयर इज वाटर ऑन द फ्लोर। रास्ते में पानी है, ख्याल से चलना। अपनी ज़ुबान काबू में रखो। माइंड योर लैंग्वेज। माइंड योर लैंग्वेज। अपनी ज़ुबान काबू में रखो। अपनी चीज़ों का ख्याल रखो। माइंड योर बिलोंगिंग्स। माइंड योर बिलोंगिंग्स। अपनी चीज़ों का ख्याल रखो। सीढ़ियों पर ध्यान से चलना। माइंड द स्टेयर्स। माइंड द स्टेयर्स। सीढ़ियों पर ध्यान से चलना। गड़ा है, ध्यान से कदम रखो। माइंड द गैप, और वी कैन से माइंड द होल। माइंड द गैप, माइंड द होल। गड़ा है, ध्यान से कदम रखो। अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो। माइंड योर स्टडीज़। माइंड योर स्टडीज़। अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो। अपनी हद में रहो। माइंड योर लिमिट्स। माइंड योर लिमिट्स। अपनी हद में रहो। अपनी उम्र का ख्याल रखो। माइंड योर एज। माइंड योर एज। अपनी उम्र का ख्याल रखो। दूसरों के काम में दखल ना दो। माइंड योर ओन बिजनेस। माइंड योर ओन बिजनेस। दूसरों के काम में दखल ना दो। दरवाज़ा बंद हो रहा है, ध्यान से। माइंड द डोर, इट्स क्लोजिंग। माइंड द डोर, इट्स क्लोजिंग। दरवाज़ा बंद हो रहा है, ध्यान से। खबरदार, गाड़ी आ रही है। माइंड आउट, अ कार इज कमिंग। खबरदार, ट्रेन आ रही है। माइंड आउट, अ ट्रेन इज कमिंग। अपने कपड़ों का ध्यान रखो। माइंड योर क्लॉथ्स। माइंड योर क्लॉथ्स। अपने कपड़ों का ध्यान रखो। कुर्सी के पीछे बैग है, ध्यान से बैठो। माइंड आउट, देयर इज अ बैग बिहाइंड द चेयर। माइंड आउट, देयर इज अ बैग बिहाइंड द चेयर। कुर्सी के पीछे बैग है, ध्यान से बैठो। दरवाजे के ऊपर लकड़ी लटकी है, ख्याल से। माइंड योर हेड। माइंड योर हेड। दरवाजे के ऊपर लकड़ी लटकी है, ख्याल से। अगर तुम्हें एतराज़ ना हो तो मैं बैठ जाऊं। इफ़ यू डोंट माइंड, मे आई सिट हेयर। इफ़ यू डोंट माइंड, मे आई सिट हेयर। अगर तुम्हें एतराज़ ना हो तो मैं बैठ जाऊं। बुरा ना मानो, मैं सिर्फ मजाक कर रहा था। डोंट माइंड, आई वॉज जस्ट किडिंग। डोंट माइंड, आई वॉज जस्ट किडिंग। बुरा ना मानो, मैं सिर्फ मजाक कर रहा था। बुरा ना मानिएगा मगर आपकी बात समझ नहीं आई। डोंट माइंड, बट आई डिडंट अंडरस्टैंड योर पॉइंट। डोंट माइंड,
but I didn't understand your point. برا نہ مانیے گا مگر آپ کی بات سمجھ نہیں آئی. اگر آپ کو اعتراض نہ ہو تو میں پہلے بول لوں. If you don't mind, may I speak first? If you don't mind, may I speak first? اگر آپ کو اعتراض نہ ہو تو میں پہلے بول لوں. اگر تمہیں برا نہ لگے تو میں ایک بات کہوں. If you don't mind, can I say something? If you don't mind, can I say something? اگر تمہیں برا نہ لگے تو میں ایک بات کہوں. برا نہ مانو تم غلط ہو. Don't mind, but you are wrong. Don't mind, but you are wrong. برا نہ مانو تم غلط ہو. برا مت مانو تم تھوڑے خود غرض ہو گئے ہو. Don't mind, but you have become a bit selfish. Don't mind, but you have become a bit selfish. برا مت مانو تم تھوڑے خود غرض ہو گئے ہو. برا نہ مانو یہ تمہاری غلطی ہے. Don't mind, it's your mistake. Don't mind, it's your mistake. برا نہ مانو یہ تمہاری غلطی ہے. برا نہ مانو مگر تم بہت بدل گئے ہو. Don't mind, but you have changed a lot. Don't mind, but you have changed a lot. برا نہ مانو مگر تم بہت بدل گئے ہو. دل کی بات کہہ دو. Speak your mind. Speak your mind. دل کی بات کہہ دو. تم ہمیشہ دل کی بات کہہ دیتے ہو. You always speak your mind. You always speak your mind. تم ہمیشہ دل کی بات کہہ دیتے ہو. جو دل میں ہے وہ کہہ دو. Say what's in your mind. Say what's in your mind. جو دل میں ہے وہ کہہ دو. اپنی رائے صاف صاف دو. Speak your mind clearly. Speak your mind clearly. اپنی رائے صاف صاف دو. اگر تمہیں کچھ برا لگا تو کہہ دو. Speak your mind if something bothered you. Speak your mind if something bothered you. اگر تمہیں کچھ برا لگا تو کہہ دو. اپنے خیالات کا اظہار کرو. Don't be afraid to speak your mind. Don't be afraid to speak your mind. اپنے خیالات کا اظہار کرو. اگر تمہیں اعتراض ہے تو صاف صاف بتاؤ. If you have any objection, speak your mind. If you have any objection, speak your mind. اگر تمہیں اعتراض ہے تو صاف صاف بتاؤ. خیال رکھنا کہ کچھ ٹوٹ نہ جائے. Mind that nothing gets broken. Mind that nothing gets broken. خیال رکھنا کہ کچھ ٹوٹ نہ جائے. خیال رکھنا کہ کوئی دیکھ نہ لے. Mind that no one sees you. Mind that no one sees you. خیال رکھنا کہ کوئی دیکھ نہ لے. خیال رکھنا کہ تمہاری بات کسی کو بری نہ لگے. Mind that your words don't hurt anyone. Mind that your words don't hurt anyone. خیال رکھنا کہ تمہاری بات کسی کو بری نہ لگے. خبردار تمہیں چوٹ لگ سکتی ہے. Mind out, you might get hurt. Mind out, you might get hurt. خبردار تمہیں چوٹ لگ سکتی ہے. خبردار یہ گرم ہے. Mind out, it's hot. Mind out, it's hot. خبردار یہ گرم ہے. دھیان دو یہ چیز نیچے گرنے والی ہے. Mind out, it's about to fall. Mind out, it's about to fall. دھیان دو یہ چیز نیچے گرنے والی ہے. دھیان دو بلی پیچھے ہے. Mind out, the cat is behind you. Mind out, the cat is behind you. دھیان دو بلی پیچھے ہے.
اپنے رویے کا خیال رکھو. مائنڈ یور بیہیویئر. مائنڈ یور بیہیویئر. اپنے رویے کا خیال رکھو. بڑوں سے بات کرنے کا سلیقہ رکھو. مائنڈ یور مینرز when you talk to elders. Mind your manners when you talk to elders. بڑوں سے بات کرنے کا سلیقہ رکھو. اپنے وعدے کا خیال رکھو. Mind your promise. Mind your promise. اپنے وعدے کا خیال رکھو. اپنی عزت کا خود خیال رکھو. Mind your dignity yourself. Mind your dignity yourself. اپنی عزت کا خود خیال رکھو. اپنے وقت کا خیال رکھو. مائنڈ یور ٹائم. مائنڈ یور ٹائم. اپنے وقت کا خیال رکھو. اپنے دوستوں کے ساتھ سلوک بہتر کرو. مائنڈ ہاؤ یو ٹریٹ یور فرینڈس. مائنڈ ہاؤ یو ٹریٹ یور فرینڈس. اپنے دوستوں کے ساتھ سلوک بہتر کرو. برا نہ مانو، میں صرف سچ کہہ رہا ہوں. Don't mind, I'm just speaking the truth. Don't mind, I'm just speaking the truth. برا نہ مانو، میں صرف سچ کہہ رہا ہوں یا کہہ رہی ہوں. آج کے لیے اتنا ہی. ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں. انشاءاللہ نئی اسپیکنگ پریکٹس کے ساتھ، نئے سینٹنسز کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی نئے ویڈیو لیسن کے ساتھ. تب تک کے لیے ٹیک کیئر. اللہ کی امان.